मुल्क भर में सैलाब से तबाही की अलमनाक दास्तानें। सैलाब से उम्र भर की जमा पूंजी खत्म हो गई। खेत, फसलें, मवेशी, इमलाक, पानी सब कुछ बहा ले गया। घर गिरने से लाखों शहरी दरबदर हो गए। कोई सड़क किनारे बैठा तो किसी को कैंप में जगह मिल गई। भूख और प्यास से बिलखते बच्चे, सहूलियात की अदम फराहमी, हर चेहरा परेशान, सबको हुकूमती इमदाद का इंतजार। सैलाब मजमूई तौर पर 982 कीमती जिंदगियां निकल गया। मुल्क भर में 3 करोड़ 30 लाख अफराद मुतासिर। दरिया सौत और काबुल ने खैबर पख्तूनख्वा में तबाही मचा दी। नौशहरा में पुलिस लाइन्स और नवाही आबादियां ज़ेरे आब। सौत में सैलाबी रेले अलमनाक दास्तानें छोड़ गए। बन्नू में दरिया कुरम का पानी रिहायशी इलाकों में दाखिल। शांगला में मुसलसल बारिशों से मकान गिर गए। राबता पुल, पंचकियां और पावर हाउसेस बह गए। दीर का पुल और सड़कें बहने से मुख्तलिफ इलाकों का जमीनी रास्ता मुनक़ता। टांक और डेरा इस्माइल खान में बड़े पैमाने पर तबाही। दिन तूफानी बारिशों और सैलाब से दरिया का मंजर पेश करने लगा। गांव सफाई हस्ती से मिट गए। लाखों घर तबाह होने से शहरी सड़कों पर आ गए। सैलाब और बारिशों से सिंध में 341 अफराद जाँ बहक। 7 लाख के करीब मकानात को नुकसान पहुंचा। हजारों मवेशी हलाक होने से शहरियों को करोड़ों रुपए का नुकसान। मीरा गाजी खान राजनपुर के सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में मजीद इजाफा। नदी नालों से मजीद पानी आबादियों में दाखिल। कराची और पेशावर को मिलाने वाली इंडस हाईवे 6 रोज से बंद। तौसा में हर तरफ तबाही के मनासिर। मुतासर इलाकों में खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत। राजनपुर में सांप के काटने के 500 से जायद वाकयात रिपोर्ट। तौसा के मकाम पर दरिया सिंध में 7 लाख क्यूसेक पानी गुजरने का इम्कान। दरिया किनारे आबाद शहरियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत। बलूचिस्तान में बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां। नौशकी, कोहलू, खुजदार, केची समेत सूबे भर में देहात तबाह हो गए। योब, कला अब्दुल्ला, कल्लात, नसीराबाद, सोबतपुर में भी बुरी सूरत हाल। बलूचिस्तान में हजारों किलोमीटर सड़कें बह गईं। सूबे का मुल्क भर से राबता कट गया। डेरा मुराद जमाली के दरिया लहड़ी और बुला में तिग़यानी। सिब्बी के दरिया नाड़ी के नाल ऊंचे दर्जे का सैलाब। पशीन में खानोजई डैम और मस्तोंग में बोलान नदी ओवरफ्लो हो गई। हरनाई के रास्ते बंद। जिले में खाने पीने की अशिया की किल्लत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के आलमी रहनुमाओं से राबते। ईरान, तुर्की और मुत्तहिदा अरब अमारात के सुदूर से टेलीफोनिक राबते। शहबाज शरीफ ने सैलाब से होने वाले नुकसानात से आगाह किया। तीनों सुदूर का तबाहकारियों पर इजहार अफसोस। रिलीफ के लिए हर मुमकिन मदद फराहम करने की यकीन दहानी। शहबाज शरीफ ने कहा, अक़वाम मुत्तहिदा 30 अगस्त को मदद के लिए अपील जारी करेगा। उम्मीद है आलमी बरादरी फंडिंग की जरूरियात पूरा करने में किरदार अदा करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुसलसल दूसरे रोज सिंध का दौरा। सजावल, ठट्ठा और बदीन के सैलाबज़दा इलाकों का फजाई जायजा लिया। पानी में घिरे शहरियों में इमदादी अशिया भी तकसीम की। वज़ीर आज़म ने कहा, आफत की शिद्दत अंदाजे से ज्यादा है। वक्त का तकाजा है कि हम एक कौम के तौर पर काम करें। अपने इख्तिलाफात से ऊपर उठकर अवाम की मदद करना होगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, अहले वतन का तहफ़्फ़ुज़ और फलाह अव्वलीन तरजीह है। मुतासरा इलाकों तक रसाई और मुतासरीन की बहाली तक चैन से नहीं बैठेंगे। अवाम हमारी तरजीह है। मुश्किल की इस घड़ी में मुतासरीन की मदद में कोई कसर नहीं उठा रखेंगे। आर्मी चीफ का बलूचिस्तान के सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा। फ्लड रिलीफ कैंप्स में गए। गोडसदोरी, लाखड़ा, लसपेला और दीगर इलाकों में मेडिकल कैंप्स का भी दौरा किया। आर्मी चीफ इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ जवानों से भी मिले। पीरबाला की वादी कुमराट में सयाह फंस गए। सड़क और पुल बह जाने से जमीनी राबता मुनक़ता। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का हेलीकॉप्टर भेजने का फैसला। सयाह सर्द मौसम में आग जलाकर गुजारा करने लगे। कहा, खाने पीने का सामान खत्म हो चुका है। सयाहों को बचाने के लिए रेस्क्यू 112 की टीमें भी रवाना। पाक फौज ने वादी कुमराट में फंसे 22 अफराद को रेस्क्यू कर लिया। ISPR के मुताबिक कुछ सयाह पहाड़ों पर जा चुके हैं जिन्हें खराब मौसम की वजह से मुंतकिल नहीं किया जा सका। इन खानदानों से राबते में हैं। इन्हें पहाड़ों की चोटियों पर महफूज मकामात पर पहुंचा दिया गया। इमरान खान का सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए फंड रेजिंग का ऐलान। पीर की रात बैनुल अक़वामी टेलीथॉन करेंगे। इमरान खान ने कहा, सैलाब से बलोचिस्तान, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा मुतासर हैं। 2010 के सैलाब का मिलकर मुकाबला किया था। आज भी सब ने मिलकर इस इम्तिहान से निकलना है।
ڈیم بننے سے خیبر پختونخوا اور جنوبی پنجاب میں کم نقصان ہوا، سندھ اور بلوچستان میں لوگوں کا برا حال ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا اپوزیشن کی مرضی ہے وہ جلسہ کھیلتے رہیں، ہماری ترجیح سیلاب متاثرین کی مدد کرنا ہے، یہ وقت متاثرین کی مدد کا ہے، اس کے بعد مقابلہ چلتا رہے گا، اپوزیشن الیکشن کا مطالبہ کرتی رہے، ہم متاثرین کی مدد کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے پر ایک جماعت سیاست کر رہی ہے، ملک کے ساتھ اس سے بڑی کوئی سازش نہیں ہو سکتی، ایسی سیاست سے پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے، میں نے زندگی میں ایسی سیاست نہیں دیکھی، ذاتی مفادات کی خاطر قوم کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، آئی ایم ایف بورڈ کے ساتھ کل پاکستان کی میٹنگ ہے، سیاست سے بالاتر ہو کر قوم کی خدمت کرنی ہے۔ عمران خان نے کہا نواز شریف نے ملک لوٹ لیا اور لندن میں بیٹھ کر ہمیں درس دے رہا ہے، ملک میں قانون کی بالادستی کی جنگ لڑ رہا ہوں، گرمی ہو یا بارش ان چوروں کے خلاف جدوجہد کرتا رہوں گا، ان دو خاندانوں کے اقتدار میں آنے سے پہلے پاکستان بر صغیر میں سب سے آگے تھا۔ وفاقی حکومت کا خیبر پختونخوا حکومت پر آئی ایم ایف معاہدے کی خلاف ورزی کا الزام، حکومت میں شامل جماعتوں نے مشترکہ بیان میں کہا تیمور جھگڑا کا مفتاح اسماعیل کو خط ملک کو معاشی بحران میں مبتلا کرنے کی چال ہے، حکومت نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے مشکل فیصلے کیے، خیبر پختونخوا حکومت نے بدنیتی پر مبنی اقدام اٹھایا، ملک کی معاشی خود مختاری کا دفاع کریں گے، سازش کو ناکام بنائیں گے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے وفاقی حکومت کے الزامات مسترد کر دیے، وزیر خزانہ تیمور سلیم جھگڑا نے کہا ہم نے آئی ایم ایف کو کوئی خط نہیں لکھا، مفتاح اسماعیل کو لکھے خط کی کاپی کسی کو نہیں بھیجی، پی ٹی آئی کبھی بھی قومی مفاد سے نہیں کھیلے گی، وفاقی حکومت نے قبائلی اصلاح کے لیے کم بجٹ دیا، صحت کارڈ سے محروم کیا، مفتاح اسماعیل نے 2 ماہ ہم سے رابطہ نہیں کیا، خط لکھنے کے بعد 30 منٹ فون کیا اور ملاقات کا وقت بھی دیا۔ عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ کا 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل، چیف جسٹس اطہر من اللہ سربراہی کریں گے، جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب شامل، جسٹس بابر ستار اور جسٹس طارق محمود جہانگیری بھی حصہ ہوں گے، کیس کی سماعت 31 اگست کو ہوگی۔ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن کا شو کاز نوٹس سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا، کہا الیکشن کمیشن کوئی عدالت نہیں جس کی توہین ہوئی، نوٹس بلا جواز ہے، کالعدم قرار دیا جائے۔ الیکشن کمیشن نے عمران خان، اسد عمر، فواد چودھری کو 30 اگست کو طلب کر رکھا ہے۔ نوشہرہ کی مختلف علاقوں میں دریائے کابل کا پانی داخل، دریا کے حفاظتی بند ٹوٹنے سے متعدد علاقے زیر آب، پانی گھروں میں داخل ہو گیا، سڑکیں اور گلیاں زیر آب آ گئیں، علاقہ مکینوں کی نقل مکانی، دریا کا پانی مین جی ٹی روڈ تک پہنچ گیا، اکوڑا خٹک مصری بانڈا کے پل میں شگاف پڑ گیا، پل ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ بدین میں بارشوں اور سیلاب کے بعد تاحد نگاہ پانی ہی پانی، گلیاں، سڑکیں، بازار ڈوب گئے، بدین بھر میں گاڑیاں اور موٹر سائیکل چلانا ناممکن ہو گیا، شہریوں نے ڈرموں پر چارپائیاں رکھ کر عارضی کشتیاں بنا لی، مکان گر جانے کے بعد شہری سڑک کنارے کھلے آسمان تلے رہنے لگے، ہسقلی میں شہری کرائے کی کشتیوں میں سفر کرنے پر مجبور۔ سیلاب سے پاکستان میں 116 اضلاع متاثر ہوئے، 66 اضلاع کو آفت زدہ قرار دیا گیا، اقوام متحدہ کے ادارہ برائے انسانی امور نے رپورٹ جاری کر دی، کہا پاکستان 6,70,000 سے زائد مکانات کو نقصان پہنچا، 20 لاکھ ایکڑ فصلیں تباہ ہوئیں، 8 لاکھ کے قریب مویشی ہلاک ہوئے، سندھ میں 15,000 سے زائد سکولز تباہ ہوئے۔ چارسدہ میں منڈا ہیڈ ورکس کے پل کو پانی بہا کر لے گیا، دریائے کابل اور دریا خیالی میں پانی کے بہاؤ میں کمی، چارسدہ کی 8 یونین کاؤنسلز پانی سے متاثر، چارسدہ میں 17 ریلیف کیمپ قائم کر دیے گئے، 1,80,000 سے زائد افراد محفوظ مقامات پر منتقل۔ بالاکوٹ کے علاقوں منور ویلی اور مہانڈڑی میں سیلاب سے تباہی، سیلابی ریلے میں بہہ کر 14 افراد جاں بحق، درجنوں دکانیں، ہوٹلز، پل، سڑکیں تباہ ہو گئیں، لاکھوں روپے کی گاڑیاں بھی پانی کی نظر ہو گئیں، لیوٹ دیر میں سیلاب کے بعد مختلف حادثات میں 11 افراد جاں بحق، 60 گھر تباہ ہوئے۔